अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल में नए आने वाले व्यूवर को वेलकम करता हूं। इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको पैरासिटामोल टैबलेट के बारे में बताऊंगा कि पैरासिटामोल टैबलेट्स क्या है, डोजेस क्या है, कंट्राइंडिकेशन क्या है, साइड इफ़ेक्ट क्या है और रूट क्या है कि हम इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखें। इसमें सबसे पहले ब्रांड नेम आ जाता है कि फेब्रोल, डिस्प्रोल, पैनाडोल वगैरह के नाम से मार्केट में दस्तयाब है, लेकिन इनमें से सबसे ज़्यादा जो मशहूर ब्रांड नेम है वो पैनाडोल है, फेब्रोल है, डिस्प्रोल इसके अलावा भी मुख्तलिफ़ नामों से आती है, जैसे कि मीपॉल्स हो गया, पैराकॉन्स हो गया, डिस्प्रोल फोल्ड हो गया वगैरह के नाम से भी मार्केट में दस्तयाब है। ये सिर्फ में ब्रांड नेम होते हैं, यानी तिजारती नेम होते हैं। ये नाम हर कंपनी जो है ना रजिस्टर कराती है पहचान के तौर पे। इसके बाद इसका जेनरिक नेम आ जाते हैं। जेनरिक नेम है एसिटाइल पी इमाइनोफाइलिन से। एसिटाइल पी जो इमाइनोफाइलिन से ना, नहीं, एसिटाइल पी इमाइनोफिनोल्स, ये इसका क्या है, जेनरिक नेम है, कीमियाई तौर पे इसका नाम है। ठीक है, ये नाम हर मेडिसिन का एक मखसूस होता है, ये तब्दील नहीं होता। पैरासिटामोल साल्ट का जो जेनरिक नेम है ना एसिटाइल पी इमाइनोफिनोल से, ये नाम कभी तब्दील नहीं होता है। इसके अलावा अगर हम केमिकल नाम की बात करते हैं तो केमिकल नाम जो है ना इसका पैरासिटामोल है। मार्केट में जो है ना केमिकल नाम भी लिखा होता है, जेनरिक नेम भी लिखा होता है और इसके साथ जो है ना ब्रांड नेम भी लिखा होता है। लेकिन जो पैरासिटामोल जैसे डिस्प्रोल नाम से आती है, पैनाडोल नाम से आती है, तो जो ब्रांड नेम होता है वो कदर वाजिया होता है। ठीक है, और पैरासिटामोल जो फार्मूला है वो इसके साथ नीचे लिखा होता है। ये क्या है, इसका केमिकल नेम्स है और उसको फार्मास्यूटिकल नेम भी कहते हैं। ये इदारा अपनी पहचान के तौर पे रजिस्टर करती है। ठीक है, फार्मास्यूटिकल सोसाइटी वगैरह जो है ना रजिस्टर करती है, फिर इस नाम से वो मार्केटिंग करती है। इसके अलावा अगर हम पैरासिटामोल जो है ना यूजेस की बात करते हैं तो असल में ये बिलोंग करती है द ग्रुप ऑफ नॉन NSAFDs। ये जो है ना एक चीज़ का मुखफ़फ़ है जो आगे जाके मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। ठीक है, बिलोंग करती है पैरासिटामोल जो ग्रुप है ना वो नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स। इसमें से कुछ ये एनाल्जेसिक्स मेडिसिन है, इसमें से कुछ ऐसी मेडिसिन भी होती है जो नारकोटिक होती है, लेकिन ये नारकोटिक नहीं है। अब देखिए इससे जो बनते हैं ना NSAFDs स्टैंड फॉर नॉन स्टेरॉयड एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स, यानी ऐसी मेडिसिन जिसके अंदर नशा, यानी अगर ये मेडिसिन आप इस्तेमाल करते हैं उसके बाद आपको नशा या आदत नहीं होगी इस मेडिसिन का। ठीक है, इसमें से नारकोटिक आती है जिसके इस्तेमाल के बाद इसकी आदी हो जाते हैं। ठीक है, बार बार आप इस्तेमाल करते हैं, जैसे स्मोकिंग का नशा होता है ना, ठीक है, इसी तरह फिर आपको इस मेडिसिन का भी नशा हो जाता है। इसलिए नारकोटिक मेडिसिन के इस्तेमाल से परहेज़ करना चाहिए। इसके बाद अगर हम इसकी यूजेस की बात करते हैं तो यूजेस में एनाल्जेसिक्स है, एंटीपायरेटिक है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। एनाल्जेसिक्स की जो डेफिनेशन है वो ये कि ऐसी मेडिसिन जो दर्द की कैफियत में जो है ना कमी पैदा करे, अफाका करे, इसको एनाल्जेसिक्स कहते हैं। एंटीपायरेटिक जो है ना एक मेडिसिन जो बुखार की कैफियत में कमी करे, यानी बुखार है 100 है, अगर 99 हो जाए तो इस किस्म की मेडिसिन को एंटीपायरेटिक मेडिसिन कहते हैं। एंटीपायरेटिक मेडिसिन, एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन क्या है कि ऐसी मेडिसिन स्वेलिंग को, सोजिश को, सोजन को वगैरह कम करे, इन्हें एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स कहते हैं, जो कि किसी भी चीज़ की चोट की रद्द अमल का नतीजा होता है। डोजेस की बात करते हैं, डोजेस जो है ना अलग अलग होती है। अडल्ट के लिए अलग होती है, न्यूनेटल के लिए अलग होती है, पीडियाट्रिक के लिए अलग होती है। ना ही सिर्फ पैरासिटामोल के लिए बल्कि मार्केट में, ठीक है, जितने भी जो है ना मेडिसिन दस्तयाब है उन सब की डोजेस अलग अलग होती है। इसमें हम सिर्फ और सिर्फ जो है ना पैरासिटामोल मेडिसिन की डोजेस की बात करते हैं तो सबसे पहले आते हैं कि अडल्ट के लिए कौन सी डोज होती है। अडल्ट के लिए 500 से लेकर 1000 mg तक एज ए सिंगल डोज, यानी अगर सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ये गोली लेनी पड़ती है। अगर हम इनकी डोजेस की बात करते हैं तो सुबह शाम दोपहर हम 2-2 गोली ले सकते हैं। ठीक है, यानी 500 से लेकर 1000 mg का मतलब ये है कि ये टैबलेट जो है ना 500 जो है ना mg में मुयस्सर होती है एक गोली, तो हम 2 गोली इस्तेमाल कर सकते हैं।
اس کے علاوہ یہ ہمیشہ TDS میں دیتے ہیں. TDS نا یعنی 3 ٹائم ان اے ڈے. ٹھیک ہے، اس سے یہ بنتا ہے. میکسیمم جو ڈوز ہے وہ ہم 4 گرام دے سکتے ہیں، یعنی 8 گولی ہم دے سکتے ہیں. اس سے زیادہ ہم دیں گے پھر صحت کے لیے سائیڈ افیکٹ ہے، مضر صحت ہے. ٹھیک ہے، لہٰذا 4 گرام سے زیادہ پیراسیٹامول ٹیبلٹ جو ہے نا 24 گھنٹوں میں استعمال نہیں کرنی چاہیے. یہ میڈیسن کی ایک فارماکولوجی کے مطابق دیتے ہیں. فارماکولوجی میں یہ ہوتی ہے کہ ان کو کتنی ڈوز دینی چاہیے. فارنونیٹل کے لیے جو ہے نا، فارنونیٹل کے لیے 1 mg پر kg ڈیلی TDS میں. TDS کا تو میں نے آپ کو پہلے مطلب بتا دیے کہ 3 ٹائم ان اے ڈے. 12 mg پر kg پر ڈیلی کی کیا مطلب ہے کہ 12 mg ہر میڈیسن مارکیٹ میں دستیاب ہوتی ہے. جیسے کہ پیراسیٹامول ٹیبلٹ ہے 120 mg 5 ml میں، یعنی اگر ایک چمچ میں جو ہے نا 120 mg کی ڈوز ہے تو ایک بچے کا وزن 10 کلو ہے، تو 12 کو ہم جب اس کے ساتھ ضرب دیں گے تو جتنا آتا ہے اس کو ہم پہ ڈیوائڈ کریں گے 3 ڈوزز کے ساتھ، تو اس کا ایک سنگل ڈوز آ جائے گا. فار پیڈیاٹرک کے لیے کہ 10 to 15 mg پر kg کے حساب سے روزانہ، یعنی اگر بچے کا وزن 20 کلو ہے، 15 کلو ہے، ٹھیک ہے، ہم 12 سے لے کر 50 mg تک اس کو اس کے ساتھ ضرب دیں گے. جتنی ڈوز آئی ہے ان کو ہم 3 جو ٹائمز ہیں ان کے ساتھ ڈیوائڈ کریں گے. فار ایگزامپل 1000 کی ڈوز آئی ہے تو اس کو ہم ڈیوائڈ کریں گے تو 350 کی یا 330 کی جو اس کی سنگل ڈوز ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو ہم پھر بچے کو 2 چمچ یا 2.5 چمچ دیں گے. ٹھیک ہے، ڈوز دینے میں بڑی احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ اگر ڈوز کم دیں گے تو میڈیسن کا اثر نہیں ہوگا، اگر زیادہ دیں گے تو اس کا سائیڈ افیکٹ سامنے آئے گا، اس لیے احتیاط کرنی چاہیے. اس کے علاوہ اس کی جو سائیڈ افیکٹ ہے، سائیڈ افیکٹ کا مطلب یہ نا کہ آپ کوئی میڈیسن استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے کوئی میڈیسن استعمال کی، فار ایگزامپل پیراسیٹامول میڈیسن آپ نے استعمال کی، اس کے بدلے میں فائدے کے ساتھ ساتھ آپ کو نقصان کیا ہو سکتا ہے، کیا علامات ہو سکتی ہے. اس میں سے یہ پیپٹک السر. پیپٹک السر کا مطلب یہ ہے کہ پیپٹک السر جو ہے نا یہ معدے کی بیماری ہے، اسٹمک کی. معدے کے اندر جو ہے نا جو جلی ہوتی ہے، جو دیوار ہوتی ہے، اس میں سے سوراخ ہو جاتا ہے، اس سوراخ کو پیپٹک کہتے ہیں اور اس زخم کو پیپٹک السر کہتے ہیں. لیور ڈیمیج کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ پیراسیٹامول واحد ایک میڈیسن ہے جو جگر پہ اثر رکھتی ہے، جگر کو ناکارہ کرتی ہے. ٹھیک ہے، لہٰذا اس کے استعمال بڑے احتیاط کے ساتھ کرنا چاہیے. اگر 8 سے زیادہ گولے استعمال کریں گے تو جگر پر سائیڈ افیکٹ خطرناک قسم کے ہوتے ہیں. کنٹرا انڈیکیشن کیا ہے؟ کنٹرا انڈیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ ممنوعات، ایسی حالت جس میں سے ہم میڈیسنس دے نہیں سکتے. ٹھیک ہے، کہ یہ وہ حالت ہوتی ہے جس میں سے ہم کسی میڈیسن کو استعمال نہیں کر سکتے. جیسے لیور ڈیمیج ہو گیا، اگر جگر کا کوئی مسئلہ ہے، ہیپیٹائٹس ہے، ڈیمیج ہے، یا ایکیوٹ کوئی انفیکشن ہے، یا شوک ہے. شوک کا مطلب یہ ہے نا کہ دوسرا جو کنٹرا انڈیکیشن شوک کا مطلب یہ ہے کہ مریض کو جو ہے نا شوک کا جو کہ انسانی جسم کا جو وائٹل آرگن ہے، دل و دماغ کے اندر، ٹھیک ہے، صحیح کام نہ کرنے، جو انسان کے اندر آرٹری ہوتی ہے، وین ہوتی ہے، کیپلریز میں ان کے اندرونی حجم کے مطابق خون سپلائی نہ ہونا اور مریض نڈھال ہو جاتے، بے ہوش ہو جاتے، اسے شوک کہتے ہیں. اس کے علاوہ ہم روٹ کی بات کرتے ہیں تو ٹیبلٹ جو ہے نا اورلی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اڈلٹ کے لیے. ٹھیک ہے، اور انجیکشن جو ہے نا یعنی جو ٹیکہ ہے وہ انٹرا آئی ایم کا مطلب ہوتا ہے آئی سے بنتا ہے انٹرا، ایم سے مسکولر، اینڈ اور آئی سے بنتا ہے انٹرا، وی سے وینیس، یعنی انٹرا مسکولر مسلس میں اور انٹرا وینیس رگ میں. یہ آپ جو ہے نا اسٹینڈ فار آئی ایم اسٹینڈ فار انٹرا وینیس، انٹرا مسکولر سوری، اور آئی وی اسٹینڈ فار انٹرا وینیس. اس میں آپ احتیاط کریں، اور جب بھی آپ میڈیسن استعمال کر رہے ہو تو طریقہ استعمال ضرور چیک کریں کہ میڈیسن جو انجیکشن ہے، انجیکشن کے اوپر یہ تحریر ہوتا ہے کہ یہ انٹرا مسکولر لگنا ہے یا انٹرا وینس، سب کوٹینیس، انٹرا گلیوٹیل، مختلف قسم کے ٹیکے کی صورت میں استعمال ہوتا ہے. اور سیرپ جو ہے نا وہ اورلی ہم استعمال کرتے ہیں بچوں کے لیے بذریعہ منہ. یاد رکھیں کہ اورلی لفظ جہاں پہ بھی آئے گا نا PO پر اورل یا اورلی، تو اس میں سے ہم دینا کہ بچوں کو جو سیرپ ہوتا ہے اس کو ہم ایسا استعمال کریں گے. اس کے علاوہ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.